बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर बात करने के लिए न सिर्फ पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के रहनुमाओं के साथ साथ दीगर शुबजात जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात को हम बुलाते हैं, पूछते हैं उनसे कैसे मुल्क को मजबूत मुस्तहकम बनाना है। हालिया सिचुएशन में पाकिस्तान भर में महंगाई की जो लहर है वो थमने का नाम नहीं ले रही, तो दूसरी जानब वफाकी जो वज़रा हैं वो आवाम को कहते नजर आते हैं कि जी मज़ीद हमें टाइम चाहिए और जब हम आईनी मुद्दा पूरा करेंगे तो जितने हमने वादे किए थे वो वफ़ा हो जाएंगे। तो वो वादे वफ़ा होंगे नहीं होंगे? पीएम साहब ने खिताब भी किया, लेकिन खिताब के बाद भी हमने देखा कि कीमतें बढ़ती गई। वो ऐसी कौन सी माफिया है जो कि हुकूमत से 3.25 साल में कंट्रोल नहीं हो पा रही, उस पर भी बात करेंगे। और आगे बढ़ेंगे सिंध में जिस तरह हमने देखा कि जो एक जुल्म और बर्बरियत की इंतहा कि नाजिम जोखियों को कत्ल कर दिया गया, एक आम शहरी को कत्ल कर दिया गया जो कि वोटर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का था। क्या मुआजरा है, कहाँ तक ये केस जाएगा? और इस तरह के वाक़यात सिंध में आए दिन हमें देखने को मिलते हैं। उसकी रोकथाम के लिए सिंध हुकूमत क्या करी, उस पर बात करेंगे। स्टूडियो में मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुल नमरोज साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नमरोज साहब, आपने टाइम दिया। उनके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नईम अवान साहब मौजूद हैं। अवान साहब, आपका भी शुक्रिया, आपने टाइम दिया। सबसे पहले मैं आऊँगा गुल नमरोज साहब आपकी तरफ। वफाक के आप नुमाइंदे हैं। PM साहब इससे पहले भी बहुत सारे खिताब करते हैं और हमने देखा है कि जो वो ऐलान करते हैं उसके बरक्स ही काम होता है, ऐसा क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया साजिद भाई कि आपने हमें बुलाया और हमें यहाँ यानी अपने आवाज़ लोगों तक पहुँचाने की हमें आपने दावत दी। असल में महंगाई की जो आप बात कर रहे हो और जिस तरीके से महंगाई, इसमें कोई शक नहीं है कि इस टाइम इस मुल्क में बहुत बड़ी महंगाई है। और उस महंगाई को जैसे कल खान साहब ने खिताब किया, आप लोगों ने सुना भी होगा कि चीनी के हवाले से जब खान साहब ने बात की, फिर जो ये चीनी को ये जो स्टॉक करते हैं, ये जो शुगर मिल्स जो माफिया है, और उसके बाद जब ये शार्ट हो जाती है मार्केट में चीनी, तो फिर ये क्या करते हैं कि महंगा रेटों के ऊपर वो चीनी को बेचते हैं, यानी ये आवाम के साथ ज़रा में साहब चीनी भी गायब होती है, अशिया खुर्दनोश भी महंगी है, आटा भी महंगा है, दाल भी महंगी है। ये जो माफिया है वो हैं कौन लोग? ये माफिया जो है ये आपको आजकल नजर आ रहा है PDM की शक्ल में। इन जो माफिया है इन्होंने हमेशा इस मुल्क के साथ जुल्म किया, इस मुल्क के अवाम के साथ जुल्म किया। इन माफिया ने 35-40 साल से इस मुल्क को लूटा है। इन माफिया ने हमारे और अब के गरीब बच्चों के हक पे डाके डाले। अब ये माफिया जो है ये कभी भी नहीं चाहेंगे, और इस माफिया का जो जड़ है, इनके जो लोग बैठे हुए तमाम इदारों के अंदर, इन माफिया का जो लोग बैठे हुए वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि इमरान खान साहब जो है वो कामयाब हो जाए। लेकिन इंशाअल्लाह ताला इमरान खान साहब का जो मिशन है हम उसमें ज़रूर कामयाब होंगे। और ये जो माफिया है इंशाअल्लाह ताला, इस माफिया को हम इस आवाम के आगे इंशाअल्लाह ताला लाजमी और बेनकाब करेंगे इंशाअल्लाह ताला इनको। असल जो इशू है वो ये है कि खान साहब 3 साल हो गए खान साहब को इख्तियार मिला है। 90 दिन का टाइम मांगा था वज़ीर आज़म ने कि मैं 90 दिन में इनकलाबी तब्दीली लाऊंगा, और अवाम ने उस इनकलाबी बातों पर या कहें कि इन्वर्टेड कॉमास में लॉलीपॉप दिया जा रहा था। आज आपको पता है कि पेट्रोल प्राइसेस कहाँ हैं, आम आदमी एक वक्त की रोटी से महरूम, गरीब से गरीब तक होता जा रहा है, बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है। कोई बताएंगे, परफॉर्मेंस बताएंगे अपनी कि वफाकी हुकूमत में ऐसा कौन सा काम किया, कितनी नौकरियां दी, कितने लोगों को घर मिले? कुछ परफॉर्मेंस पे बात करें। अगर हम उन जिन लोगों की आप बात करें PDM के रहनुमा, उनसे भी नई मावान से बात करूँगा। देखिए अभी जो रिलीफ के हवाले से आप बात करें, बहुत सारे ऐसे रिलीफ है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने आवाम को दिए। और अभी जो पैकेजेस का जो ऐलान किया है वज़ीर आज़म साहब ने, वो सब आवाम ने सुने, हमने भी सुने, आपने भी सुने कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो रोज़गार स्कीम निकाले खान साहब ने नौजवान के लिए कि आप जाएँ और उसमें आप बाकायदा तौर पे अप्लाई करें। कितने लोगों को रोजगार मिला है? कुछ फैक्ट्स एंड फिगर जो भी लोग वहाँ जाके अप्लाई करते हैं उनको रोजगार जरूर मिलते हैं, उनको लोन भी मिलते हैं, उसको कारोबार का मौका भी आपने किसी को बिंग आप PTI के रिप्रेजेंटेटिव हैं वफाकी हुकूमत के, आपने कितनों को रोजगार दिलवाया अगर मैं आपकी बात करूँ, और कितनों को लोन मिला है? एक बात तो मैं आपको बताऊं कि ये कोई नून लीग या पीपल्स पार्टी है, गेम नहीं है कि मैं कराची का मैं प्रेसिडेंट हूँ, पार्टी का मेरे पास जिम्मेदारी है मैं लोगों को लोन दिलाऊं, ये मेरे पास बिल्कुल इख्तियार नहीं है। यहाँ PTI के अंदर तमाम चीज़ें मेरिट पे होती है, और जो लोग अप्लाई करते हैं और जो मेरिट के मुताबिक होते हैं उनको मिल जाते हैं लोन, वो बाकायदा तौर पे अपना कारोबार
کرتے ہیں. ایسے لوگ آپ جانتے ہیں جن کو لون ملا ہے؟ بالکل, کافی میں دکھا سکتا ہوں آپ کو کافی سارے لوگوں. چلیں میں چاہوں گا کہ وہ آپ مجھے موبائل پر مجھے ضرور بھیجیں تاکہ میں نیکسٹ پروگرام میں ان کو شو کر سکوں. نعیم اعوان صاحب, نمروز صاحب کا کہنا ہے کہ وہ مافیاز پی ڈی ایم کے لوگ ہیں, کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ مافیاز تو ان کے رائٹ اور لیفٹ کے اوپر موجود ہے. خسرو بختیار ایک بہت بڑا مافیاز ہے, علیم خان ایک بہت بڑا مافیا ہے, پھر جہانگیر ترین ایک بہت بڑا مافیا ہے. یہ وہ مافیاز ہے جس کے خلاف کنٹینر پہ جو ہے وہ عمران خان صاحب اعلانات کرتے تھے کہ میں آؤں گا, مافیاز کے خلاف جو ہے وہ جنگ کروں گا. ملک کو 3 چیزیں بڑی سنہری انہوں نے دکھائی تھی. ہم آئیں گے تو بات یہ قرضہ ختم کریں گے, ہم آئیں گے تو بے روزگاری ختم کریں گے, ہم آئیں گے تو کرپشن ختم کریں گے. بڑی خوبصورت چیزیں تھیں یہ, اور یہ دیکھا اس قوم نے کہ 3 سال 3.25 سال کے اندر بے روزگاری 1 کروڑ اس وقت 19 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے. کرپشن کی سطح یہ ہے کہ آج 4% ملک کے اوپر کرپشن جو ہے وہ بڑھ چکی ہے. بے روزگاری کا المیہ یہ ہے کہ وہ آپ کے سامنے ہی ہے, اور مہنگائی کی صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے 500-550% ادوات کی قیمتیں انہوں نے بڑھا دی. آئے تو 500 روپے کی سیمنٹ کی بوری ملتی تھی, میں آج ہی دیکھ رہا تھا کہ 950 پہ انہوں نے پہنچا دی. 47 روپے کی چینی ملتی تھی, 150 روپے 140 روپے میں مارکیٹ میں جو ہے چینی دستیاب ہے. جو پیٹرول یہاں آرام سے لوگوں کو 74-73 میں ملتا تھا, آج پیٹرول لے جا کے انہوں نے کہاں لے جا کے کھڑا کر دیا. یہ وہ چیزیں ساری جو کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بڑے بڑے دعوے کرتے تھے میں مافیاز کے خلاف جو ہے جنگ کروں گا. اصل بات یہ کہ اس ملک کا جو نظام ہے وہ بیسیکلی کوئی الیکٹڈ نمائندہ نہیں چلا رہا ہے. اس ملک کے اندر جو امپورٹ کیے ہوئے جو انہوں نے بابوز بلائے ہوئے, یا اس ملک کے اندر جو اپنے معاون خصوصی انہوں نے رکھے ہوئے, اس ملک کا نظام وہ چلا رہے ہیں. ہم تو پہلے دن ہم نے ایک کی بات کے لیے ان کو کہا تھا, ہر فورم پہ بات چلاتے رہے. خدا کے لیے جو آئی ایم ایف کے ساتھ آپ یہ جو آپ ایگریمنٹ کر رہے ہو, یہ جو آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ آپ ان چیزوں کو لے کے جا رہے ہو, اس کا افیکٹ آئے گا اور یہ عوام پہ افیکٹ آئے گا. یہ جو مہنگے آپ نے ان کے ساتھ معاہدے کیے ہیں, اس کا افیکٹ جو ہے وہ عوام نے آگے فیس کرنا ہے. لیکن بات یہ کہ یا ون مین شو جو ہے وہ علی بابا 40 چوروں کی ٹیم ہے پوری اس ملک کے اوپر جو ہے وہ مسلط ہے. ہوتا یہ کہ میں آپ کو بتاؤں, ایک وہ آدمی آتا ہے جو عوام کی طاقت سے آتا ہے, ایک آتا ہے جو آمریت کی طاقت سے آتا ہے. جو عوام کی طاقت سے آتا ہے اس کو درد ہوتا ہے, اس کو تکلیف ہوتی ہے, اس کو احساس ہوتا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جو پچھلے الیکشن جس طریقے سے RDA سسٹم بند ہوا, RO کا رزلٹ جس طریقے سے روکا گیا, اور جو کچھ اس ملک کے اندر ہوا, ہم پہلے دن سے چرا رہے تھے کہ یہ جتنا بھی پرانا سسٹم تھا وہ تو ابھی پی ایم صاحب ختم کرنے جا رہے ہیں, الیکٹرک ووٹنگ مشین لا رہے ہیں تاکہ ٹیکنالوجی کو متعارف کروایا جائے, اور آپ لوگوں کو اس پہ بھی اعتراض ہے. دیکھیں, ایک سسٹم پہلے آلریڈی یہ عوام کے پیسے سے متعارف کرایا گیا تھا, جو RDA سسٹم تھا, جو کہ عوام میرا آپ کا پیسہ لگا تھا. اس کا ایک اتنا جو ہے وہ تجربہ جو کیا گیا اس ملک کے ساتھ, میں سمجھتا ہوں کہ 3.25 سال کا وہ تجربہ جو ہے نا آئی لوگوں کی ہوئی بھی نکل چکی ہے. تو مزید اب جو ہے تجربے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تجربے تقریباً کوئی 53 ممالک میں کرنے کی کوشش کی گئی تھی. یہ مشین جو ہے وہ الیکٹرانک مشین لائی گئی تھی, لیکن تقریباً جو ہے وہ ہر جگہ یہ ریجیکٹ ہوئی. ڈینمارک میں ایسا ہوا, یہ مشین آئی, انہوں نے تجربہ کیا, کسی نے ایلفی ڈال دی, ایلفی سے جو ہے وہ مشین کو جو ہے وہ بالکل جیم کر دیا گیا, باہر لائنیں لگنا شروع ہو گئی ہیں. اور پاکستان کے اندر بات یہ کہ الیکٹرانک مشین تو اس وقت چلے جب آپ کے پاس بجلی ہو. جب بجلی آپ کے پاس نہ ہو, اور بات یہ کہ پورے پاکستان میں الیکشن ہوتے ہیں, صبح سندھ کے اندر نہیں ہوتے. بات یہ کہ یہاں ملک کے اندر 60% دیہی علاقے اور 40% شہری علاقے. جو دیہی علاقے وہاں تو 18 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی ہے. وہ الیکٹرانک سسٹم کس طریقے سے آپریٹ ہو سکتا ہے؟ دوسری بات یہ رہی, ہم نے تو اس کے اوپر اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کیا, یہ ہم نے کہا کہ ہمارے تحفظات اس پہ موجود ہیں, لیکن اپنا ایک ان کا ادارہ ہے جو کہ الیکشن کمیشن ہے, انہوں نے بھی کہہ دیا کہ یہ جو الیکٹرانک مشین ہے یہ چل نہیں سکتی پاکستان. اچھا چلیں, مجھے آگے بتائیں, آگے بڑھیں, یہ بتائیں کہ اب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پھر جلسوں کا سوچ رہی ہے, اور آپ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس کا حصہ بنے گی, نہیں بنے گی؟ وفاقی حکومت کو کیسے اب ٹف ٹائم دیں گے؟ صرف احتجاجوں سے ہی گزارا ہوگا؟ دیکھیں, ہر پارٹی کا اپنے نقطہ نظر ہے. ہم PDM کے اندر ہم نے اس کی بنیاد رکھی تھی, اور جو اس کے اوپر ہمارا ایک میمورینڈم سائن ہوا تھا, 28 نکات تھی. اس پہ یہ تھا کہ ہم ہر فارم پہ احتجاج ریکارڈ کریں گے, لوگوں کو بتائیں گے کہ بجلی مہنگی, بجلی جو ہے ادوات مہنگی, ہر چیز مہنگی ہے, اور جا کے قومی اسمبلی کے اندر جائیں گے, صوبائی اسمبلیوں کے اندر اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کریں گے, ربن باندھیں گے, ہم واک آؤٹ کریں گے, پھر ہم جائیں گے. بات یہ ہے کہ ہم ریلیاں نکالیں گے. لیکن ایسا ہوا کہ PDM کے اندر کچھ لوگ ایسے داخل ہوئے. حکومت کی قربانی بھی آپ دے رہے تھے, استعفے بھی دے رہے تھے, اب وہی صورتحال ریپیٹ ہوگی, یا جس طرح آپ کے لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ سافٹ کارنر دے رہے ہیں وفاقی حکومت؟ جو طریقہ کار طے ہوا تھا اس کے اندر یہ تھا کہ ہم جاتے آخر میں استعفے دیتے, لیکن اس سے پہلے عدم اعتماد تھا. عدم اعتماد ہم پنجاب میں لے کر آتے ہیں, ہمارے پاس تقریباً کیلکولیشن پوری تھی, اور اس کے اندر یہ کہ استعفے تو ہم آج بھی ہم دینے کے لیے تیار ہیں. اس قوم نے ہمیں الیکٹ کیا تو ہم استعفے دینا ہمارے لیے آبجیکٹو نہیں ہے, یا اللہ نہ کرے ہمارے لیے کوئی ٹینشن نہیں ہے. استعفے تو ہمارے پاس تیار پڑے ہوئے, لیکن بات یہ کہ استعفے دینے کے بعد حل کیا ہے, سولوشن کیا ہے؟ کیا ان طاقتوں کو ہم دعوت دیں جو طاقتیں اس ملک کے اوپر آتی ہیں, جو 10 سال 8 سال اس ملک کے اوپر قابض ہوتی ہیں, پھر ملک کا
हाशर नाशर करके बेड़ा गर्क करके और वो अपना काम पूरा करके चली जाती हैं। अभी तो फिलहाल बात ये है कि तब्दीली जो है वो बैठ के जो इंतखाबी निशान है उसके बल्ले के हत्थे से स्टार्ट हुई है, तो अभी बल्ला बाकी है, अभी तो बल्ला वो जो इनको लेकर आया, अभी बल्ला भी अवाम ने और भी सहना है इस अवाम ने। चले नमरोज साहब बताइएगा कि अब लास्ट में अवाम को किस तरह रिलीफ देंगे? आखिरी साल है आपके पास, इससे जो 2023 का साल होगा वो तो इलेक्शन का साल होगा, 2022 में एक साल में आप क्या तब्दीली लाएंगे जो 3.25 साल में न ला सके? और बात वो कीजिएगा कि कल जब मेरे शो में आप बैठें तो उसको जुटला सके। सबसे पहला जो हमारा मकसद है और जो हम करना चाहते हैं वो ये है कि जो इन लोगों ने 70 साल इस मुल्क के साथ जुल्म किया, इस मुल्क को जो इन्होंने लूटा, हमारे इस मुल्क के एक एक बच्चे को जो इन्होंने मकरूस किया, अभी आखिरी जो हमारा साल होगा ना इंशाअल्लाह ताला हम इन लोगों का सफाया करेंगे जिसने हमारे और हमारे बच्चों के साथ जुल्म किया। कैसे सफाया करेंगे? हम इनके साथ इनका सफाया करेंगे, हम इनकी निशानदेहियां करेंगे कि ये जो करप्ट लोग हैं। आप मुझे एक बात बताएं, लेकिन आपने नेब ऑर्डिनेंस में तो बहुत सारे लोगों बहुत सारे वो है, अदालतों का काम है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम कानून भी लाएंगे ना। और आखिरी जो साल रहेगा हम इनको दिखाएंगे कि कैसे किसी के गरीब के आग पे कोई डाके डालते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, खान साहब अभी 3 साल खान साहब के हो गए कि वो इस मुल्क का वजीर आजम है। ये 15वां साल चल रहा है पीपल्स पार्टी का जो सन के अंदर इनकी गवर्नमेंट है, यानी 15 साल कंप्लीट हो जाएंगे इनकी इस सन में गवर्नमेंट है। मुझे ये बताए कि इनका काम क्या है, इन लोगों का काम क्या है, ये जो पीपल्स पार्टी है इनका काम क्या है? आप अभी मेरे साथ जाएं, कल मेरे साथ जाएं, परसों जो भी टाइम रखो, मैं आपको गिनवाऊंगा कि जितने स्कूल बने हुए शहर के अंदर, चाहे वो कराची में बने हुए, चाहे वो हैदराबाद में बने हुए, चाहे वो लाड़काना में बने हुए, चाहे वो सकर में बने हुए, जितना स्कूल बने हुए, बड़े बड़े स्कूल बने हुए, करोड़ों रुपए उस पे इन्वेस्ट हुए और उसमें मंशियात फरोशी के अड्डे बने हुए, वो मंशियात बेचते हैं। मैं सिंध हुकूमत पे आता हूं, मैं इनसे पूछता हूं। एक सेकंड, मंशियात बेचते हैं। इसके अलावा इन्होंने जो अभी यहाँ इस सूबे के अंदर जो सबसे ज्यादा जो मजदूर तबका है वो इस सूबे से ताल्लुक रखते हैं, और 18वें तरमीम के बाद सूबाई गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है मजदूर की हक की तहफ़्फ़ुज़ करना। मुझे ये बताया कि इन्होंने अभी अनाउंसमेंट किया, सन गवर्नमेंट ने ऐलान किया 25,000 रुपए सैलरी का। मुझे किसी एक कंपनी के अंदर अब दिखाया कि कौन सी वो कंपनी है जो 25,000 रुपए सैलरी मजदूर को दे रहा है। होना क्या है कि इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया, सन गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया, उसके बाद ये क्या करते हैं कि अपनी लोगों को बेचते हैं, वो जाके जो इंडस्ट्रीज के मालिकान होते हैं उनसे कमिटमेंट करते हैं, बाकायदा इनके लिए बत्ते स्टार्ट हो जाते हैं, वो इनके वज़ीरों को बत्ते मिलते हैं। सिंध पे आता हूँ, मैं वो सिंध पे भी बात करता हूँ, आपसे भी सिंध पे मैं बात करूंगा। सबसे पहले मुझे लास्ट में अभी बताइए कि आपने क्या डिलीवर किया और आगे आखिरी साल में आप क्या डिलीवर करेंगे? आप इस वक्त हुक्मरान हैं वफाक में, तो वफाकी हुकूमत के ऐसे कितने प्रोजेक्ट हैं जो कि लॉन्च हो गए, जिनसे अवाम मुस्तफ़ीद हो गई है, अवाम तक समर उनका मिल चुका है, अवाम कितनी आपसे खुश है? आपसे एक अगर कहा जाए कि आपसे महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, क्यों नहीं हो रही लास्ट 3.25 सालों में? वजूहात बताएंगे। क्या हुकूमत ये ऑटो पायलट पर है या आपकी ग्रिप नहीं है? वज़ीर आज़म साहब कहते हैं उल्टा होता कुछ और है, ऐसा क्यों होता है? ये अवाम को कहीं अंधेरे में रखा जा रहा है? असल में जो महंगाई की बात है, जैसे अभी अवान साहब ने जो पेट्रोल के हवाले से बात की, बाकी महंगाई के हवाले से बात की, पेट्रोल का जो मसला है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, वो एक अलमी मंडी का मसला है। जो अलमी मंडी में 147 रुपए बैरल पेट्रोल पहुंचा पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, लेकिन पाकिस्तान में 110-112 रुपए का बिक रहा था। तो ये तो अभी जब 130 रुपए पे एक चीज मिल रहा था, ये 110 रुपए में बेच रहा था। जो आज जो 30,000 रुपए कर्जा है, तो इनका ये तो हम कह रहे हैं ना कि इनके जवाबदार, लेकिन IMF के पास तो आप भी गए और IMF के पास आप गए भी। हम तो इसलिए गए कि भाई हमारे पास तो इन्होंने कोई छोड़ के नहीं गए ना, ये तो इन्होंने तो खजाने को लूटा, हमारे पास तो कुछ चलाने के लिए आने वाली हुकूमत यही राह गालाबती है। हर आने वाला हुकूमत क्यों इस तरह करते हैं? मुशर्रफ के दौर में इस मुल्क का जो तमाम इदारे थे वो प्रॉफिट में जा रहे थे। जो जरदारी साहब की गवर्नमेंट आई उन्होंने सफाया कर दिया। जब ये सुई सदरन गैस का जो आपका इदारा है, अच्छा, मुशर्रफ साहब की हुकूमत आप कह रहे हैं सब सही जा रहा था, लेकिन आपको मैं जरा सा याद दिलाऊं कि बलूचिस्तान जल रहा था, लाल मस्जिद ऑपरेशन था, साबिक वजीर आजम शहीद हो गई थी, 12 मई का वाकया भी तब हो रहा था। अमन के हवाले से वो ठीक नहीं था, उन्होंने जुल्म किया, और सबसे ज्यादा जुल्म हमारे साथ हुआ है, सबसे ज्यादा जुल्म कबाइल के साथ हुआ है, सबसे ज्यादा जुल्म उनके दौर में पुश्तूनों के साथ हुआ है, चाहे वो कराची में हो चाहे वो जिधर भी हो। सबसे ज्यादा जुल्म पुश्तूनों के साथ हुआ है, KPK के अंदर हुआ है, बलूचिस्तान के अंदर हुआ है।
میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو اسٹیل مل کا ادارہ ہے یہ 110 ارب روپے سالانہ ٹیکس ادا کرتا تھا مشرف کے دور میں. جب زرداری صاحب آئے تو اسٹیل مل بند ہو گیا. جب نواز شریف آیا تو انہوں نے تالا لگا لیے, گیس بجلی اور گیس بھی لائنیں بھی کاٹ دی. اس کے بعد سوئی سدرن گیس کا جو ادارہ تھا یہ پرافٹ میں جا رہا تھا, یعنی سب سے زیادہ پرافٹ میں سوئی سدرن گیس کا ادارہ جا رہا تھا. یہ دونوں جب آئے تو انہوں نے سوئی سدرن گیس کو بھی مائنس کر دیا, وہاں بھی اربوں روپے انہوں نے. لیکن اگر فیکٹس اور فگر کی بات کریں تو پچھلی ماضی کی حکومتوں میں یہ عوام کا حال تو نہیں تھا سر. عوام کا حال یہ نہیں تھا, لیکن ابھی اس ٹائم عوام کی تنخواہ کتنی تھی؟ اب میرا تنخواہ جو نواز شریف کے دور میں تھا, میری تنخواہ وہ 15,000 روپے تھی. میری تنخواہ 15,000 روپے تھی. جو اس سے پہلے زرداری صاحب کا دور تھا تو میرا تنخواہ 8,000 روپے تھی. ہے میں اپنی بات کر رہا ہوں. 50 سے 70 سے 100% تک اضافہ ہوا ہے سر ماضی کی حکومت میں. ابھی اس ٹائم جو مزدور کا تنخواہ ہے, بیسک تنخواہ انہوں نے لگایا کہ بھائی 25,000 روپے کے پی کے والوں نے لگایا, وہ سن سے تھوڑا کم ہے. باقی جو انڈسٹریز ہے اور جہاں پر ہم, جو مجھے پتہ ہے اور جہاں ہم کام کرتے ہیں, ایک ورکر جو ہے وہ کم سے کم 30,000 سے لے کے 50,000 روپے تک سیلری اٹھا رہے ہیں. لیکن نہیں, مہنگائی ہے. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, مہنگائی ہے تو مہنگائی کا حل کیا ہونا چاہیے؟ اب میرے پاس میرے جیب میں NIC ہے, میں آپ کو اپنا NIC دیتا ہوں, ابھی آپ اس کا نمبر چیک کرو. میرے NIC میں 10.5 لاکھ روپے پڑے ہوئے. میرے NIC میں کتنے؟ 10.5 لاکھ روپے پڑے ہوئے. میں پاکستان کے کسی بھی ہاسپٹل میں جا کے اپنا علاج فری کرا سکتا ہوں. ابھی اگر یہ سن کے جو ہمارے عوام ہے, ان کا جو حال ہے, آپ جناح اسپتال میں جا کے دیکھیں, جناح اسپتال میں تو کوئی جانور کو بھی لیکن جانا پسند نہیں کرے گا جو ہم وہاں پر انسانوں کے علاج کروا رہے ہیں. آپ سیول میں جا کے دیکھیں, آپ یہاں روڈوں کا نظام دیکھیں, اسکولوں کا نظام دیکھیں, ہاسپٹل کا نظام, ان لوگوں کا کام کیا ہے یہ تو ذرا ہمیں بتائیں نا. باقی جو PDM ہے, PDM مولانا جو ہمارے فضل الرحمان صاحب ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب وہ پشتو بھی بولتے ہیں. ان کو تو شرم آنی چاہیے کہ ایک خاتون کے ساتھ کس طریقے سے وہ سٹیج پہ جا کے, پہلے وہ کس طریقے سے خواتین کے خلاف تھا, وہ بینظیر بھٹو کے خلاف کیا کیا وہ نہیں کہہ رہا تھا, کیا کون سا زبان وہ استعمال کرتا تھا. وہ کہتا تھا کہ عورت کی حکمرانی جو ہے وہ حرام ہے. آج وہ کیسے ایک لیڈیز کے ساتھ ہر جگہ گھوم رہے, شرم تو ان کو آنی چاہیے. چلیں نعیم آوان صاحب کیسے ڈیفینڈ کریں گے ان کو؟ تمام چیزیں جو تمام باتیں نمروز صاحب نے کہی سندھ حکومت کے لیے کہ یہاں پہ اقربا پروری عروج پر ہے اور ہیٹرک کر چکے ہیں آپ سندھ میں, ہر بار آپ کو یہاں کی عوام ووٹ دیتی ہے, عوام کتنی آپ سے مطمئن ہے. اور میں آگے بڑھ کر بات کروں گا ناظم, جو کیونکہ قتل کیس کی بھی تمام چیزیں آپ لوگوں کے سامنے تھی, FIR درج ہو گئی, ملزمان گرفتار ہو گئے, ان واقعوں کی روک تھام کیسے کی جائے؟ پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا سر مجھے بھی ٹائم دیں کہ جتنے ان کو ٹائم دیا, اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ایک جب عمران خان آئے گی, 200 ارب لائے گی, چھوٹا بھائی ہے ان کا, جس طریقے سے بیٹھ کے یہاں نعرے بتا رہے ہیں عوام کو, ہم نے کیا اپنا نہیں بتا رہے. آپ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیں آپ نے کیا ڈیلیور کیا, تو وہ نہیں بتا رہے کہ ہم نے انڈے, مرغیاں, کٹے, WCیاں, پھر بھنگ سے کاش کرنے والی معیشت ٹھیک, زیتون کے تیل سے معیشت ٹھیک ہوتی ہے اس ملک کی, یہ نہیں بتائیں گے عوام کو. دوسرا جس کا یہ کہہ رہے ہیں نا اسٹیل مل نواز شریف نے آ کے بند کی, اچھا ہم یہاں تو بند کرنے کا تھا, انہوں نے آ کے بیچنا شروع کر دی. یہ آئے پارلیمنٹ کی گاڑیاں بیچی, یہ آئے پارلیمنٹ کے اندر بھینسیں بیچنا شروع کی, یہ آئے اسٹیل مل بیچ دی. اصل بات یہ کہ یہ جو منشیات فروش ہوتے ہیں نا سر, یہ جو اعلیٰ درجے کے جو نشہ کرتے ہیں, ان سے اسپیک قوم نہ اسپیک کرے, اسپیک یہ کرے کہ وہ ان کا کام بیچنا ہوتا ہے, بنانا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. دوسری بات یہ رہی کہ اس ملک کے اندر پارلیمنٹ کا جو نظام تھا نا, جس پارلیمنٹ کو عمران خان لانتے بھیجتا تھا, اور پارلیمنٹ کے باہر جو دھوتیاں, کچھے اور وہاں جس طریقے سے چڈے وہاں ٹانگے ہوئے تھے, اور جس طریقے سے پارلیمنٹ پہ ریڈیو پاکستان کے اوپر حملہ ہوا تھا, وہ اس قوم نے دیکھا تھا اس ملک کے ساتھ کیا کیا جب یہ حکومت میں نہیں تھے. آج یہ حکومت کے اندر موجود ہے, لیکن یہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ ہم حکومت میں موجود ہیں. آج بھی لگتا ہے یہ کہ ہم شاید کنٹینر پہ کھڑے ہوئے, اور کنٹینر پہ کھڑے ہونے والی جو سیاست تھی بڑی آسان تھی. وہ سیاست پہلے 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, 50 لاکھ مکان دیں گے, گورنر ہاؤس گرائیں گے, اس کو یونیورسٹی بنائیں گے, PM ہاؤس گرائیں گے, اس کو لائبریری بنائیں گے, اس کے بعد پھر جو ہے وہ عافیہ صدیقی کو لائیں گے, پھر غریب آدمی بغیر علاج نہیں سوئے گا, امیر آدمی ٹیکس دے گا, غریب یہاں مزے کرے گا, انجوائے کرے گا اس ملک کے اندر. آج 3.25 سالوں کے اندر اس ملک کا انہوں نے دیوالیاں نکال کے رکھا. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ صوبہ جو ہے وہ یہاں غربت اور یہاں بات ہی کہ کرپشن کی داستان ہے. ان کو 15 سال ہو گئے. اور میرے بھائی ہمارا تو انتخابی نشان جو ہمارا جو پورٹ فولو وہ ہے ہی روٹی کپڑا مکان. میرا بھائی یہ بتایا یہ KPK سے آئے ہیں
KP के से आने वाले जो हमारे नस्वार बेचते हैं इस सिंध का रुख करते हैं, बलूचिस्तान जाते हैं, वहां से आने वाले होटल जो है वो बलूचिस्तान में खोलते हैं, सिंध में आके खोलते हैं कराची में, वहां से आगे ट्रांसपोर्टर यहाँ ट्रांसपोर्ट चलाते हैं, बलूचिस्तान जाते हैं, वहां से जो लोग आते हैं वहां यहाँ के रिक्शे चलाने वाले जो हमारे भाई हैं जो यहाँ पर ताजिर हैं मुझे बताएं वो पंजाब को रुख करते हैं या बलूचिस्तान को, इस सिंध का रुख करते हैं? क्योंकि रोटी कपड़ा मकान हमारा जो है वो हमारा नारा है, और ये रोटी कपड़ा मकान सिंध हुकूमत जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है वो देती है। और इसी तरीके पंजाबी हमारे जो पंजाब से ताल्लुक रखने वाले हैं वो सिंध का रुख करते हैं। जिस अस्पताल की इन्होंने बात की कि ये अस्पताल जिना अस्पताल है, इस जिना अस्पताल के अंदर साबका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आया था और 1,000 रुपया यार वो इनाम दे के गया, 1,000 रुपया आपका इनाम है। तो मेरा ख्याल है बात ये है कि उसमें फिर वो KP के चला गया और KP में जाके अस्पताल का दौरा किया और कहा कि ये भैंसों का भाड़ा है, अभी चले अभी ये मैं आपको बताऊं, ये जो अस्पताल है और मैं आपको बताऊं ये क्या कर रहे हैं, मैं आपको बताऊं, ये सिंध के साथ वाइफ सूबा सिंध है जिन्होंने इनको आने नहीं दिया, और सूबा सिंध में मेहमान नवाज जो गैरतमंद जो लोग रहते हैं ना, इन्होंने PTI को बाहर कर दिया। आज ये करते क्या, आते हैं जिस अस्पतालों की बात कर रहे हैं ना उस पर कब्जे करते हैं, ये हमारी मलकियत है, जिन अस्पताल हमारी मलकियत है, कार्डियो अस्पताल हमारी मलकियत। अच्छा, पाकिस्तान के और कोई अस्पताल नहीं, यही अस्पताल है। स्टील मिल में आते हैं उनको बेरोजगार करते हैं, जजीरों पे आके हमले करते हैं, जजीरे हमारी मलकियत है। यहाँ आते हैं PIE के मुलाजमीन को नौकरी से निकालते हैं, पायलटों की पूरी दुनिया के अंदर जगरसाई करते हैं, उनको उनका जो है उनको उठाते हैं, PIE को इस्लामाबाद ले जाने की बातें करते हैं। ये जो सियासत इस पाकिस्तान के अंदर हो रही है, जो सूरत हाल इस वक्त पूरी कौम इस मुल्क को देख रही है। फिर आपने कहा कि बात ये कि नाजिम जोखी वाला मामला, जब इस मुल्क के अंदर सर जब दिन दिहाड़े जो है वो ताहिर दावड़ को मार दिया जाए ना, SSP ताहिर दावड़ को, जिसकी डेड बॉडी जाके अफगानिस्तान से मिले, और इमरान साहब जब तुर्की के दौरे पे और आए, मैं कहता हूं मैं इंसाफ करूंगा, दिन दिहाड़े मौलाना फजलुर रहमान को छुरियों के वार से इस्लामाबाद के अंदर कैपिटल के अंदर जो है उसको शहीद कर दिया गया हो, और उस वक्त दौरे पर वो मलेशिया के आए और मैं आके बताऊंगा मैं इंसाफ दूंगा उनको। दिन दिहाड़े सानिया सहवाल हो जाए और वजीर आजम साहब मुल्क के अंदर ना और कहें कि मैं आऊंगा उनकी फैमिली को जो है इंसाफ दूंगा। दिन दिहाड़े GT रोड वाला जो वाकई है, एक माँ के साथ उनकी औलाद के सामने जो कुछ हो, फिर आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं इस मुल्क के अंदर? बात ये कि इंसाफ रहेगा। ये जो सानिया हुआ है सिंध के अंदर, जो हुआ है सिंध में, तो आपकी गवर्नेंस ये जो नाजिम जोखी वाला मामला हुआ उस पर फौरन बिलावल साहब ने जो हमारा जो रुकन है, हमारा मेंबर है सूबाई असेंबली का, उसकी रुकनियत कैंसिल की और शफाफ इंक्वायरी का हुक्म दिया कि शफाफ इंक्वायरी हो, और इंक्वायरी होगी, दूध का दूध पानी का पानी है। दूसरी बात ये रही कि मैं आप पे इल्जाम लगाऊं ना साजिद भाई कि आपने चोरी की है, तो साबित मैंने करना है। FIR कटी है, खुदा ना खास्ता कोई चीज छुटलाई नहीं गई, अब इन्वेस्टिगेशन करना, कोर्ट मैटर जाएगा, जो इन्वेस्टिगेशन होगी इंशाल्लाह वो कौम के सामने होगी। नहीं, इस तरह के वाकयात हो क्यों रहे हैं? सुनने को मिलता है लाड़काना में, तो कभी कहाँ कभी कहाँ, और ये जो ताकतवर लोग हैं इनको नथ कौन डालेगा सर? कानून में तरमीम कौन करेगा? अगर आप सिंध में तीसरी बार साहिब इक़्तिदार हैं तो वो क्यों नहीं बिल आप मंजूर करवाते? देखें, कुरान पाक के अंदर, हमारे दीन के अंदर ये चीज़ें बिल्कुल लिखी हैं, ये चीज़ें कम ज़रूर हो सकती हैं लेकिन ख़त्म नहीं हो सकती हैं। हम इस पे बहुत सारी तजवीज़ लेकर आए, कानून साजी किए, लोगों को इंसाफ तक हमने कोशिश की इंसाफ लेके जाए। ये जो हुआ बात ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसको नहीं कहा MPA को कि आप किसी का मर्डर कर दो, बात ये कि एक इल्ज़ाम उस पर लगाया उसकी फैमिली ने। मैंने कहा ना कि इल्ज़ाम में लगाऊं तो साबित करना है। अब इदारों का काम है, जो इदारे शफाफ इंक्वायरी करेंगे, अगर वो मुलविस हुआ तो मैं आपको बताऊं कहीं से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत अगर कहीं पे उसको दावेदार होती या हम उसको कहीं शेल्टर देते तो हम ना FIR कटने देते, हम उसको टालते। जिस तरीके से मैंने कहा सानिया सहवाल हुआ, सानिया GT रोड हुआ, दिन दाड़े समीउल हक को शहीद किया, दिन दाड़े SSP ताहिर दावड़ को उठा के SSP की सर डेड बॉडी अफगानिस्तान से जो है वो भी हम भी तो पूछ रहे ना वो कहाँ गए सारे? इमरान खान वजीर आजम साहब के बड़े बड़े दावे, लोगों को मैं जो है इंसाफ दूंगा, आज तो इंसाफ मिलना चाहिए। यहाँ जो कुछ मैं समझता हूं बायसियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अदलिया सा जो है अदरसा जो है वो कारकुन के एक छोटा सा जो है वो स्टूडेंट के सियासती स्टूडेंट के जो कुछ हुआ, मैं इस पे मैं समझता हूं जितना जो है हम अफसोस करें कम है। लेकिन मैं इस बात की यकीन दहानी करा दूं आपके तरफ से, अगले प्रोग्राम में हम बैठेंगे तो इंशाल्लाह दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। चलिए नमरोज साहब बताइएगा, अभी लास्ट में प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम की तरफ जा रहा है, अब आप लास्ट में क्या डिलीवर करने वाले हैं? पाकिस्तान की आवाम को क्या सरप्राइज देंगे? क्योंकि PM साहब जो कहते हैं होता कुछ और है, अब कोई चेंजिंग लाएंगे वफाकी काबीना में? क्या होगा मामला? जो पकड़ धकड़ का मामला था, आपने देखा खुर्शीद शाह साहब भी रिलीज हो गए, इल्जामात लगते जरूर हैं लेकिन साबित नहीं हो पाते। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब भी 12 साल जेल में रहे, फिर वो भी रिलीज हो गए।
अच्छा, हमारा जो अभी आखिरी साल या भी तो हमारे पास अल्लाह का शुक्र है कि 2 साल के करीब हमारे पास अभी टाइम है और इसमें इंशाल्लाह ताला हम आवाम को रिलीफ देंगे और जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आवाम के साथ वादे किए इंशाल्लाह ताला वो तमाम के तमाम वादे हम पूरे करेंगे। और अगर नहीं हुए वादे पूरे तो फिर आपने कल आवाम में जाना है वोट मांगने, कल आपने जाना है और फिर आवाम इस्तकबाल करती है सर, आवाम इस्तेमाल करती है और मैं आपको बहुत सारे तरीके आवाम इस्तेमाल करेगी, आवाम इस्तेमाल करेगी और इंशाल्लाह आवाम इस्तेमाल करेगी। हम जो है ना वो अपना अयूब खान साहब के पले हुए लोग नहीं है, पैर की उंगली का फिर इंतजार करेंगे। हम अयूब खान साहब के पले हुए लोग नहीं है, आवाम इंतजार करेगी और इंशाल्लाह 2023 में सन के अंदर बल्ला ऐसे चलेगा ना कि इन क्रिप्ट का और इन 2 नंबर लोगों का, इस माफिया का इस सन से भी लोग आवाम जो है वो खात्मा करेगी। मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो आप वाकया बता रहे हैं जो मलीर में हुआ है, मैं आपको ये बताऊं कि इस तरह की वाकया दिन में 50 से ज्यादा सन के अंदर होता है, लेकिन मसला ये है कि वो गरीब लोग हैं, उनका कोई सुनवाई नहीं है, उनका आवाज किसी जगह पहुंचता नहीं है। मैं एक एक गोट एक एक गांव में मैं जाता हूं, सन में मैं टूर पे जाता हूं, पार्टी की विजिट पे मैं जाता हूं, वर्कर से मैं मिलता हूं। इशू ये है कि वहां जो सरदारी इनका जो निज़ाम है, पीपल्स पार्टी के अंदर तमाम सरदार लोग जो है वो बैठे हुए हैं, सरदारी निज़ाम है। सरदार क्या करते हैं कि गरीब जो आवाम है, गरीब जो मजदूर है, जो गरीब होते हैं, अब एक ज़मीन है, यहाँ पर एक सरमाएदार का ज़मीन है और थोड़ा सा आगे आप जाएंगे तो एक गरीब का ज़मीन है, अब वहाँ से पानी का लेन आ रहा है, उस गरीब के जमीन में से वो पानी का लेन गुजरेगा, उस गरीब को पानी नहीं मिलेगा, उस जमीन के उसके जमीन को नहीं, यहाँ सरमाएदार के जमीन में पानी मिलेगा। इंसाफ में इस तरह के ताकतवर लोग नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अगर इस तरह के ताकतवर लोग हैं तो सबसे ज्यादा जो हमें अजीज था, जो सबसे ज्यादा पीटीआई का सपोर्टर था और जो सबसे ज्यादा इमरान खान को करीब था वो था जहांगीर तरीन। लेकिन जहांगीर तरीन ने अगर गलती की और उन्होंने अगर इस मुल्क के साथ या अवाम के साथ अगर उन्होंने जुल्म किया तो खान साहब ने बाकायदा तौर पे उनसे अपने रास्ते अलग किया और उनको पार्टी से बाहर किया और उसके खिलाफ बाकायदा तौर पे एक इंक्वायरी भी चल रही है। इसके अलावा हमारे कोई 20 हमारे एमपीएस, हमारे एमएनएस थे जिन्होंने पार्टी के साथ गद्दारी किया और हमने उनको पार्टी से निकाला। यहाँ इशू ये है, यहाँ मैं दिल की बात आपको बताऊं, यहाँ मसला ये है कि जो पुलिस है, पुलिस जो है वो इसीचो आपका अगर किसी थाने के अंदर लगता है तो इसीचो जो है वो इनके जो मिनिस्टर होते हैं या इनके ऊपर लेवल के जो लोग होते हैं उनसे उनको 20,000, 25 लाख, 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख रुपए दे के वो इसीचो लगता है। वो जब इसीचो लग जाते हैं तो उस इसीचो का क्या काम होता है, अगर उसने 25 लाख रुपए इन्वेस्ट किया तो उसने 50 लाख रुपए वहां से कमाना होता है। ये निज़ाम है यहाँ सन का। सन में क्या है, किसी को आप मुझे ये बताएं कि इंसाफ, चलो ठीक है जो भी हुआ इस पाकिस्तान, हम तो ये कह रहे हैं ना कि 3 साल हो गए हमारे, 3 साल में 70 साल जो इनका गंद है वो खत्म तो नहीं हो सकते हैं ना, वो तो साफ नहीं हो सकते हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आपको इन 5 साल में जो हमने वादे किए इंशाअल्लाह वो तमाम के तमाम वादे हम पूरे करेंगे। और जिन्होंने मजीद महंगाई आएगी, मजीद मामलात आगे मुश्किल आप मुझे एक बात बताएं, अब मुझे थोड़ा सा 2 मिनट लूंगा। मेरा घर है, उस घर का जो मेरा जो उनका रेट है, उनका जो रकम है वो है 50 लाख रुपए। मैं उस घर के डॉक्यूमेंट सबके पास रख लेता हूँ, आपसे मैं उस घर के ऊपर 40 लाख रुपए लोन ले लेता हूँ। उसके बाद मेरा जो इनकम होता है वो होता है 10 लाख रुपए। मैं जो इशियां करता हूँ वो मैं करता हूँ 20 लाख रुपए का। मैं तो नुकसान में जा रहा हूँ ना। आपकी सब बातें ठीक है नमरो साहब, प्रोग्राम का वक्त एंड पर है, क्योंकि आप वजीर आजम साहब साइकिल पर आने की मिसालें दिया करते थे, प्रोटोकॉल नहीं लूंगा, ये सब गिरा देंगे गवर्नर। ये जो बैंसों की बात करें, जो गार्डन की बात करें, इनकी बैंसें जो अब मुझे ये पता है कि वहां वजीर आजम हाउस में 100 बैंसों की क्या जरूरत थी, वहां वजीर आजम हाउस में 2000 नौकरों की क्या जरूरत थी। ये तो आप मानेंगे ना कि इमरान खान साहब पेट्रोल महंगा किया आपने, ठीक है, महंगा किया थे, आपको पूरी दुनिया से महंगा पेट्रोल मिल रहा था, तो आपकी जो काबीना है उनका जो पेट्रोल अलाउंस है वो आपने खत्म किया? वो भी इंशाअल्लाह ताला करेंगे। इनके अखराजात में आपने खत्म की, इनके अखराजात में और हमारे अखराजात में जमीन और आसमान का फर्क है। इनके अखराजात में और हमारे अखराजात, अभी वजीर आजम हाउस का आप जाके अब पूछ लेना, वजीर आजम हाउस का खर्चा पहले कितना था और अभी कितना है, अब जाके प्रेसिडेंट हाउस देके इंशाल्लाह ताला इन लोगों के खर्चे से लास्ट में मुझे बताइएगा, जिस तरह ये अलाउंसेस आप दिए जाते हैं पार्लियामेंटेरियंस को,
ان کی ختم کیوں نہیں کیے جاتے؟ ڈائریکٹ عوام پر ہی بوجھ کیوں ہوتا ہے؟ مطلب اگر دنیا میں کوئی فوڈ کی وبا آتی ہے یا کوئی بیماری ہے یا کچھ بھی ہے یا طوفان ہے، آندھی ہے، خدا کی آفت ہے کوئی، عوام کو ہی سب برداشت کرنا ہے. یہ کب آئے گا ٹائم کہ جو منسٹر ہیں وہ بھی آئیں گے، سادہ گاڑی چلائیں گے، جس طرح ہم دیکھتے ہیں ایران اور باقی ملکوں میں سمپل سٹی کو فوکس دی جاتی ہے. یہ جو بادشاہانہ کلچر ہے اس کو ختم کب کریں گے سر؟ دیکھیں بات یہ کہ کوئی بھی نظام ہوتا ہے، وہ نظام جو چلتا ہے وہ اسلام آباد کے اندر جو اس وقت 40 ایکڑ پر ایک زمین پہ بیٹھے ہوئے وہاں جو وزیر ہیں وہ اس نظام کو چلاتے ہیں. میں نے کہا کہ اس ملک کے جو نظام ہے وہ وزیر نہیں چلا رہے، اس پہ انگلش بابو لوگوں کو امپورٹ کیا ہوا ہے. اور زیادہ تر جو ان کی کابینہ میں جو لوگ ہیں وہ تقریباً باہر سے انہوں نے بلایا ہوا ہے، امپورٹ کیے ہوئے وہ وزیر اس ملک کا جو ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں، وہی تعلقات جوڑتے ہیں IMF کے ساتھ. ہوتا یہ کہ میں آپ کو بتاؤں یہ جو کہاوتیں تھی نا، ایک جو ہے وہ جو خواب جس کو کہتے ہیں کہ خواب دکھایا گیا، میں پاکستان کی سب سے چھوٹی کابینہ بناؤں گا. سب سے چھوٹی کابینہ اس وقت پاکستان میں عمران خان کے اس دور میں سب سے بڑی کابینہ موجود ہے. جو یہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس 200 ماہر معاشیات موجود ہیں، وہ 200 ماہر معاشیات میں سے ایک ماہر معاشیات نہیں ملا جس کو کہتے تھے ٹوٹی نل کے دروازے. یہ لوٹے ہیں سارے یہ ملک. اچھا یہ پہلی حکومت ہے جو کہتی ہے ہم قرضہ اس لیے لے رہے ہیں تاکہ ہم قرضہ اتار سکیں، ہم مہنگائی اس لیے کر رہے ہیں تاکہ بات یہ کہ مہنگائی کو ہم ختم کر سکیں. مطلب کمال یہ آپ کو بتاؤں کہ میں نے کہا نا عمران خان آئی کی 200 ارب لائے گی، اس پہ ملک کے اوپر جو اس وقت BRD جو نظام ہے نا، BRD کا جو دماغ ہے وہ اس ملک کے اوپر جو ہے نافذ ہوا ہوا ہے. بنیاد میں کہتا ہوں انصاف کی بنیاد کہاں سے سٹارٹ ہونی چاہیے؟ بنیاد یہ ہے کہ میں کتنا اچھا ہوتا 86 ارب روپیہ علیمہ خان اس ملک کا پیسہ لے کے بھاگ گئی. جب بات یہ ہے کہ اس سے جو ہے وہ آپ کے نیب نے رابطہ کیا تو اس نے منی ٹرائل کے اندر پیش کیا کہ میری سلائی کی مشینیں، تو اس ملک کے اندر سلائی کی مشینوں سے کچھ سال کے اندر 86 ارب روپے کا آپ پیسہ کما لیتے. پھر علیمہ خان کو کہا گیا کہ آپ کا منی ٹرائل سب غلط ہے، تو اس 36 کروڑ علیمہ خان اگر کسی وزارت پہ رہی، ہر جانا اس ایم نے این اے عطا رہی، کیا. ایم پی اے رہی، کوئی سرکاری عہدہ اس کے پاس رہی ہمارے تو خلاف ٹھیک تو ہے. یہاں بات یہ کہ کیس وہ بعد میں تو بنتا سرکاری ہے، اس پہ رہی نہیں اٹھا ہے. لیا جاتا ہے. یہ کہتے ہیں کہ بات یہ ہے کہ ان کے جو عمران خان صاحب کے قریبی دوست تھے، بات یہ ہے کہ انہوں نے راستے الگ کر دیے. کون سے راستے الگ کیے بھائی؟ بات مجھے بتائیں کون سے راستے یہ الگ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ تو آپ کے زرداری صاحب لگا ہوئے ان سے رابطہ کر رہے ہیں. اس وقت ATM جتنے تھے ان کے لیفٹ اینڈ پہ رائٹ اینڈ پہ اس وقت جو ہے نا ملک کے اوپر ان کو جس طریقے سے کنٹرول کر کے اس نظام کو چلا رہے ہیں. بات یہ کہ اب لوگ سمجھدار ہو چکے ہیں. اب کہیں چوری ہو جائے نا صحیح سر، عوام کو پولیس کو بعد میں پتہ لگتا ہے، عوام کو پہلے پتہ چلتا ہے. شعور یہ عمران خان نے اس ملک کو دیا ہے، اس عوام کو دیا ہے. یہ جو آئی کرا کے لوگوں کی میں نے کہا نا ہوئی بھی نکالی ہے. اب چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی کہتے ہیں خدایا پرانا پاکستان لٹا دے، ہمیں پرانے پاکستان کی ضرورت نہیں ہے. جس طریقے سے نہ ان کی ڈبروٹیاں انہوں نے چھوڑی، نہ ان کی چاکلیٹیں چھوڑی، نہ ان کے انڈے چھوڑے. ہر چیز کے اوپر سر اس ملک کے اوپر پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ پچھلے سال آپ جائیں مرغی کے ریٹ انڈے کے ریٹ کی تھے اس ملک کے اندر. میں آپ کو بتاؤں کہ 280 روپے کے انڈے درجن مل رہے تھے اور 200 روپے سے کی مرغی اس ملک کے اندر مل رہی تھی. تو اس ملک کے اندر بات یہ ہے کہ ہم تو کہتے ہیں پارلیمنٹ کی بالادستی اور رول آف لا ہو، آئین کی بالادستی اس ملک کے اندر ہو. یہاں تو امپائر کی انگلی اس نظام کو جس طریقے سے ڈریل کیا اور جس طریقے سے شب خون مارا، اور آج بھی جو ہمارے خاص طور پہ نہ نپرا نہ اوگرا، پتہ ہی نہیں وزیر اعظم کو ہو کیا رہا ہے، کیا معاہدے کیا ہو رہے ہیں اس ملک کے اندر، پتہ نہیں وہ کس دنیا کے اندر ہوتا ہے. پھر قوم میں آتا ہے کھڑا ہو کے، پہلے تو ایسے لگا اس نے خطاب کیا قوم سے، میں بڑا مجھے فیل ہوا کہ شاید کو بڑا پیکج واقعی دینے والا ہے. خبرنامہ پڑھنا شروع ہو گیا، انڈیا میں فلاں ہوتا ہے اور بات یہ ہے کہ افغانستان میں فلاں ہوتا ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پیٹرول ابھی اور مزید بڑھے گا. عوام کو حقیقت بتاتے یہ عوام سے یہ کسی سے نہیں کہتے کہ آپ بھی کھاؤ اور ہمیں بھی کھلاؤ. جب منہ کھولا ہے توقع نہیں اچھے کی. پیپلز پارٹی والوں کی طرح یہ تو نہیں کہتے نا کہ اب بھی کھاؤ اور ہمیں بھی کھلاؤ. میں آپ کو بتاؤں انکوائری کمیشن بنا ہے، میں آپ کو بتاؤں اعلان کیا تھا کہ پیٹرول بڑھے گا. سر شام کو پیٹرول بڑھ گیا ماشاءاللہ، بجلی بڑھے گی. اصل میں بات یہ کہ جو IMF کے پاس اب گئے نا کٹھا لینے کے لیے، یہ 25,000 ارب انہوں نے IMF سے کٹھا مانگ لیا ہے. انہوں نے کہہ دیا لکھ کے، انہوں نے کہا کہ آپ کو جو نا 35 روپے پر یونٹ ہم آپ کو بجلی دے دیں گے، 23 تک ہمیں آپ ایک ہی دفعہ قرضہ دے دو. ہم پیٹرول جو ہے نا ایک ہی دفعہ 150 آپ کو جو ہے نا وہ 150 میں دے دیں گے. ڈالر جو ہے وہ ڈائریکٹ 200 پہ دے دیں گے. آپ ہمیں قرضہ دے دو ایک ہی دفعہ، جان چھوٹو بم مار دو اس ملک کے اوپر. بھائی وہ 70 سال جو آپ کا جو قرضہ ہے جو آپ لوگوں نے جو دیا، آپ لوگوں نے جو اس ملک کے ساتھ ظلم کیا اس ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے. اپنے وزیر اعظم صاحب نے خطاب میں بھی کہا کہ دو بڑی پولیٹیکل پارٹیز
کا احتساب ہونا چاہیے اور وہ اگر پیسہ اس ملک میں دے ساجد تو بھائی معاملات بہتر تو ہو ہے جائیں نا بھائی، یہ گے. مافیا ہے نا. تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ 3.25 سال سے آپ لوگ ریکوری کروا رہے تھے, نیب کے معاملات آپ کے سامنے ہیں, بہت ساری گرفتاریاں ہوئیں, تو وہ پیسہ کہاں ہے سر؟ میں نے آپ کو ایک بات بتایا کہ سب سے پہلے یہاں اس ملک کے اندر قانون سازی ہونی چاہیے. جو ہمارا قانون ہے, جو ہمارا قانون ہے, جو قانون چور کو ریلیف, یار آپ کو کہاں سے انصاف ملتا ہے؟ خدا کی قسم کسی غریب کو انصاف نہیں ملتا اس ملک کے اندر. اس ملک کے اندر سرمایدار کو انصاف ملتا ہے. آپ جو سرمایدار ہے, قانون سازی کرنا, قانون سازی کرنے کے لیے تو ہم قانون سازی تو کر رہے تھے, لیکن ہم کر نہیں سکتے تھے نا. یہ مافیا جو تھی یہ وہ پارلیمنٹ میں نہیں کر سکتے تھے تو آپ نے وفاقی حکومت کیوں لی سر؟ اب ہمارے پاس موقع آیا ہے, اب ہم کریں گے, قانون سازی کریں گے, اور جنہوں نے اس ملک کے حق پہ ڈاکے ڈالے, جنہوں نے ہمارے اس ملک کے غریب طبقے کے جو بچوں کا جو مستقبل تباہ کیا, ان کا احتساب کریں گے. ہم اس کے لیے قانون سازی کریں گے. یہ کب کریں گے؟ یہ آپ کو نظر آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. میں نے آپ کو ایک بات بتایا کہ یہ جو 5 سال ہمارا جو آخری, جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آخری سال, اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آخری جو سال ہے وہ اس ملک کے غریب عوام کے لیے ایک بہترین سال ہوگا, اور اس مافیا کے لیے وہ ضلالت والا سال ہوگا. اس مافیا کا انشاءاللہ تعالی وہ آخری سال میں خاتمہ ہوگا. کا سال نوکریوں کا سال باقی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, خان صاحب ہم سے یہ نہیں کہتے, خان صاحب ہم سے یہ نہیں کہتے کہ آپ بھی کھلاؤ اور ہمیں بھی کھلاؤ. کرتا تھا نا سر, یہ ہر بندے کو سائیکل پہ لے کر آ گئے, ہر بندہ سائیکل پر آ گیا ہے. ہمیں پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں, پیپلز پارٹی کے منسٹر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ خود بھی کھاؤ اور ہمیں بھی کھلاؤ. زمینوں پہ قبضے یہ کرتے ہیں, سرکاری زمینوں پہ قبضے یہ کرتے ہیں, اداروں پہ یہ قابض ہو جاتے ہیں, 2 نمبر طریقے سے یہ لوگوں کو نوکریاں دیتے ہیں. اب ایک ادارہ ہے, اب ایک ادارہ ہے, اس میں 100 مزدوروں کی گنجائش ہے, انہوں نے وہاں ہزار مزدور کو رکھے. یہ نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ملک کے ساتھ انہوں نے ظلم کیا نا, عوام کے ساتھ انہوں نے ظلم کیا. یہ ہے کرپٹ, یہ مافیا. انہوں نے کیا کیا, اپنے بچوں کے لیے محل بنائے, اپنے بچوں کے لیے انہوں نے محل بنائے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو پرچی ہاتھ میں پکڑائے, وہ لیڈر بنے, پھر کہاں سے آئے وہ لوگ, وہ کہاں انہوں نے تعلیم حاصل کی, کہاں ان کے بنگلے بنے ہوئے. اور مجھے ساجد حسین کو اجازت دیجیے, ملاقات ہوگی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.